बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 10 अक्टूबर बरोज़ सोमवार हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में नैब तरमीम के खिलाफ इमरान खान की दरख्वास्त पर अहम समाअत हुई है। ख्वाजा हारिस साहब के दलाइल आज मुकम्मल हुए हैं। ख्वाजा हारिस साहब ने आज बड़ी अहम चीज़ों से एक चीज़ आप याद रखिएगा जिसके ऊपर आज की जो दलाइल थे और जो आज की समाअत मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ वो इस नुक्ते पर थी कि आया जो अब कानून है नैब का, जो नैब तरमीम के बाद अगर आप इकबाल जुर्म भी कर लें, अगर मुलज़म ने इकबाल जुर्म भी कर लिया है, उसके बावजूद वो जुर्म ख़त्म हो जाएगा और वो जुर्म जुर्म तस्वुर नहीं होगा। ये अनोखा कानून नैब तरमीम का आया है और जिसके ऊपर उमर अता बंदयाल साहब ने भी हैरानगी का इजहार किया। अदालत में जब समाअत शुरू हुई, चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब की सरबराही में 3 रुकनी बेंच है, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब और जस्टिस एजाजुल हसन साहब। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब 2 सवालों के इर्द गिर्द खड़े हैं और वो वहाँ से पीछे नहीं हटना चाहते। एक, क्या बुनियादी हकूक़ की खिलाफ वर्जी है या नहीं है, और दूसरी कि जो इमरान खान है क्या ये खुद मुतासरा फरीक है या नहीं है। इस बात पर उनकी सुई अड़ी हुई है। बाकी जो ऑनरेबल जजेस हैं, जस्टिस एजाजुल हसन साहब समझते हैं कि ये जो नैब तरमीम है ये कलअदम होनी चाहिए, और उमर अता बंदयाल साहब अभी तक, क्योंकि अभी सिर्फ इमरान खान के वकील बहस कर रहे थे, तो उनका जो बैलेंस है वो 50-50 है और वो किसी तरफ भी किसी पलड़े में भी अपना वजन डाल सकते हैं और फिर केस उसी हिसाब से होगा। इतना आसान नहीं है ये दरख्वास्त खारिज करना, इतना हाजमा नहीं है हमारे निज़ाम का, अदालती निज़ाम का, कि वो इतना कुछ बर्दाश्त कर जाए। ये मुझे उम्मीद है। जब अदालत में समाअत शुरू हुई तो मंसूर अली शाह साहब ने रिमार्क्स देते हुए कहा कि असल केस बाकी है, देखना होगा कि क्या नैब कानून में तब्दीली हकूक़ से मुतसादिम है या नहीं है। यह भी देखना होगा कि नैब कानून से दरख्वास्त गुजार के हकूक़ कैसे मुतासर हुए। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने रिमार्क्स देते हुए कहा कि आपकी दलील है कि नैब से किसी मुलजिम का जुर्म कबूल करना अब कोई जुर्म ही नहीं रहा, कि अगर वो जुर्म कबूल भी कर ले उसके बावजूद हमारे यहाँ जो कन्फेशन है आर्टिकल 37 है 37 कानून शहादत ऑर्डर का, और वो ये कहता है कि अगर कोई अदालत के सामने अपना जुर्म तस्वुर कर ले और जब फर्द जुर्म आयद होती है तो उससे ये सवाल पूछा जाता है कि आप अपना जुर्म तस्लीम करेंगे या नहीं करेंगे। अगर वो तस्लीम कर ले तो फिर ट्रायल नहीं होता, फिर डायरेक्ट सजा सुनाई जाती है। ट्रायल तब होता है जब वो मुलजिम ये कहे कि मैं जो ये मेरे ऊपर इल्ज़ामात हैं मैं इनको रद्द करता हूँ और ये गलत हैं, तो तब जाके फर्द जुर्म आयद होती है। तो अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और उमर अता बंदयाल साहब ये फरमा रहे हैं कि अगर प्ली बार्गेन से क्या मुराद है, ये नैब के कानून में कि अगर एक बंदा कहता है कि मैंने 10 लाख का नुकसान दिया है रियासत को या किसी भी इदारे को, तो मैं 10 लाख रुपए वो और उसके अलावा जो अदालत मेरे ऊपर फाइन अगर रखना चाहती है मैं वो देने को तैयार हूँ। वो प्ली बार्गेन कर लेता है। अब जब वो ये कर ले तो उसका मतलब ये हुआ उसने कन्फेशन कर लिया, कन्फेशन करके वो जो अपने वाजिबुल अदा रकम है वो अदा करने को तैयार है, तो वो सजा याफ्ता होगा, उस पर सजा याफ्ता वाला ही कुलिया लगेगा। अब क्या हुआ कि एक बंदे ने जुर्म तस्लीम कर लिया, प्ली बार्गेन कर ली, नैब तरमीम ये कहती है कि इसका इतलाक होगा 1985 से, कि आज से लेके 1985 तक पीछे तक जितने केसेस हैं अगर वो आज के नैब तरमीम के दायरे अख्तियार में नहीं आते, और किसी को 2010 में प्ली बार्गेन के जरिए उसने कोई 2 अरब रुपए जमा करवा दिए, किसी ने 2002 में जमा करवाए, किसी ने 2018 में जमा करवाए, तो वो सारे के सारे अगर उनका केस नैब तरमीम के तहत नैब में नहीं आता और उन्होंने जो उन पर इल्ज़ाम था उसको जुर्म को तस्लीम करके प्ली बार्गेन कर ली थी, और अब ये कानून आने के बाद वो प्ली बार्गेन ख़त्म होकर वो प्ली बार्गेन की रकम भी उनको वापस मिलेगी, रियासत देगी, और साथ ये होगा कि वो ब्री भी हो जाएंगे, वो जो केसेस बगैर दरखास्त के वापस चले जाएगा नैब के पास। तो ये बेसिकली सवाल था और उमर अता बंदयाल साहब ने ये सवाल किया कि इसका मतलब ये हुआ जो मौजूदा तरमीम है, आपकी दलील है कि नैब कानून से किसी मुलजिम का जुर्म कबूल करना आपको जुर्म ही नहीं रहा। ख्वाजा हारिस साहब ने कहा कि आप दरखास्तें दिए बगैर मुकदमात वापस जा रहे हैं, पहले से प्ली बार्गेन या रजाकराना रकूम की अदायगी भी अब वापस हो जाएगी। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने रिमार्क्स देते हुए कहा कि 2018 में नैब कानून की तब्दीली से पहले क्या प्ली बार्गेन की रकम अकसात में अदा हो रही थी। अब देखना यह चाहते हैं कि क्या प्ली बार्गेन या रजाकराना रकूम की वापसी पर एक साथ मिलती रहेंगी या अदायगी नहीं होगी।
کہ اگر کسی نے پلی بارگین کی تھی قسطوں میں کی تھی، جیسے سب سے بڑا جو ہے وہ ملک ریاض ہے اور سپریم کورٹ میں اس کے پیسے جمع ہو رہے ہیں، اس نے پلی بارگین کر کے اربوں روپے سپریم کورٹ میں وہ جمع کروا رہا ہے، تو منصور علی شاہ صاحب نے کہا دیکھنا یہ ہوگا کہ 2018 میں نیب قانون کی تبدیلی سے پہلے کیا پلی بارگین کی رقم اقساط میں جو ادا ہو رہی تھی وہ اب ادا ہوتی رہے گی، یا اب آپ یہ سوچیں کتنے گھپلے کیے انہوں نے، کس کس کو فائدہ پہنچایا ہے۔ تو اب یہ منصور علی شاہ صاحب کو بھی سوچنا چاہیے کہ ریاست اربوں روپے کہاں سے واپس دے گی، اور ریاست کو دینے پڑیں گے بہرحال۔ اور یہ کہتے ہیں ہمارے پاس زہر کھانے کے پیسے نہیں ہیں، چونکہ انہوں نے یا ان کے اپنوں نے پلی بارگین میں پیسے دیے ہوئے ہیں، وہ سارے کہتے ہیں جی ہمیں خوش کرنا ہے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی حکومت قائم رہے تو یہ سارے ہمیں واپس دلوائیں نا، جو ہم نے چوری کی تھی وہ مال مسروقہ دوبارہ ہمیں واپس کروایا جائے۔ عدالت نے کہا، وکیل خواجہ حارث صاحب نے کہا اس کا جواب نیب کے پاس ہوگا، نیب کی 2019 میں پلی بارگین کی رقم اور ریکوری میں 6 ارب روپے کا فرق ہے، سال 2020 میں 17.2 ارب کی پلی بارگین معاہدے ہوئے، 8.2 ارب روپے ریکور ہو سکے، ترمیم کے بعد تمام بقایا رقم نیب ریکور نہیں کر سکے گا۔ خواجہ حارث صاحب نے کہا یہ یاد رکھیے گا اربوں روپے کا ریاست کو نقصان ہوگا، اور جو ابھی بقیہ رقم رہتی ہے وہ بھی نہیں ملے گی، اور یہ میں نے آپ کو کہا تھا یہ دکھتی رگ ہے، کیونکہ آنریبل سپریم کورٹ دیکھ رہی ہے کہ اربوں روپے ریاست کہاں جائے گی۔ جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے استفسار کیا کہ ترمیم سے پہلے نیب کو رقم ریکور ہو رہی تھی کیا؟ 2018 کے بقایا جات 2021 تک کیا کلیئر ہو چکے تھے؟ ترمیم سے پہلے بھی لگتا ہے کہ نیب ریکوری نہیں کر رہا تھا۔ وکیل خواجہ حارث نے کہا کہ نیب کو طے شدہ شیڈول کے تحت اقساط مل رہی تھی، نیب حکام اس حوالے سے بہتر تفصیلات دے سکتے ہیں۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ ترمیم سے لگتا ہے کہ جو ریکوری ہو گئی وہ رہے گی، مزید نہیں ہو سکتی۔ اب یہ آپ اندازہ لگائیں، عمر عطا بندیال صاحب یہ فرما رہے ہیں، اور آپ کو پتہ ہے کہ ملک ریاض کی ابھی بڑی ریکوری، کیونکہ وہ قسطوں میں دے رہا ہے تو بڑی ریکوری اس کی ابھی رہتی ہے۔ عمر عطا بندیال صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ اب یہ جو ترمیم ہے سے یہ لگتا ہے کہ جو پہلے ریکوری ہو گئی وہ برقرار رہے گی، اور جو مزید ہے وہ نہیں ہو سکتی۔ اور عمر عطا بندیال صاحب یہ بات آپ ذہن نشین رکھیے گا، آپ نے تشریف لے جانا ہے، آپ نے ریٹائر ہو جانا ہے، یہ معاملہ ہر نیب کے کیس میں، جب نیب قانون ترمیم میں لکھ دیا گیا ہے کہ جی 1985 تک جو نیب اس ترمیم میں نہیں آتا وہ ختم ہو گیا، تو آپ کیسے نہیں واپس کریں گے؟ کرنا پڑے گا، کیونکہ یہ قانون میں ترمیم آ گئی ہے۔ اچھا، عمر عطا بندیال صاحب نے کہا کہ یہ مقصد ہوا۔ چیف جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ پلی بارگین بقایا جات نہ دینے والوں کا ترمیم کے بعد ٹرائل ہوگا، ٹرائل میں ملزمان کو سزا بھی ہو سکتی ہے۔ جسٹس اعجاز الحسن صاحب نے ریمارکس دیے، اگر مقدمہ 50 کروڑ سے کم ہوا تو از خود خارج ہو جائے گا، اس کا ٹرائل ہی نہیں ہوگا حضور والا، یہ کہا جسٹس اعجاز الحسن صاحب نے۔ احتساب عدالت نیب کا دائرہ اختیار ختم کر دے تو پیسہ سرکار کے پاس کیسے رہے گا؟ عدالت نے کہا، جسٹس اعجاز الحسن صاحب کی بڑے خوبصورت ریمارکس تھے کہ 50 کروڑ تک اگر نہیں ہوگا تو ٹرائل کیسے ہوگا، وہ خارج ہو جائے گا اور وہ نیب کی عدالت کے احتساب عدالت کے دائرہ اختیار میں نہیں آئے گا۔ جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ مقدمہ ٹرائل کورٹ میں واپس جانے سے جرم کیسے ختم ہوگا؟ وکیل خواجہ حارث نے کہا کہ نیب میں ترمیم میں نیب کا اختیار 1985 سے ہی ختم کر دیا گیا ہے، نیب کا اختیار ختم ہو گیا تو ریکور شدہ رقم کیسے برقرار رہے گی؟ جرم کی نوعیت کوئی بھی ہو، ٹرائل کورٹس 50 کروڑ سے کم کا ہر کیس واپس بھیج رہی ہیں، دائرہ اختیار ماضی سے ختم ہونے پر پلی بارگین کا حکم بھی منسوخ ہو جائے گا۔ کیا خوبصورت دلائل ہیں جسٹس خواجہ حارث صاحب کے۔ اور میں آپ کو ایک بات بتا دوں، یہ عمران خان کا اس قوم کے اوپر احسان ہے، یہ جو نیب ترمیم کی، کم از کم وہ سپریم کورٹ کو جا کے بتا رہے ہیں کہ جناب یہ معاملات ہیں، آگے آپ کی مرضی ہے، قاضی آپ ہیں، آپ نے عوام کو بھی جواب دے ہیں اور اللہ کو بھی جواب دینا ہے، لیکن آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ بریک طریقے سے انہوں نے واردات کیسے ڈالی ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ نیب قانون کا سیکشن 25 پلی بارگین کی قسط کی عدم ادائیگی سے متعلق ہے۔ خواجہ حارث نے کہا کہ نئی ترمیم میں ملزم پلی بارگین کی رقم واپسی کا مطالبہ بھی کر سکتا ہے۔ ایک شخص پلی بارگین کی قسطیں کیوں ادا کرے گا جب اسے معلوم ہے کہ وہ نئے قانون سے مستفید ہو سکتا ہے؟ اب جو خواجہ حارث صاحب جانتے ہیں نیب کے قانون کو، وہ میرے خیال میں اور تو کوئی نہیں جانتا۔ انہوں نے کہا کیا بات کر رہے ہیں، سیکشن 25 ہے، جس کو پتہ ہے جی کہ قانون تبدیل ہو گیا، وہ پاگل ہے، وہ کس سے ادا کرے گا؟ جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے کہا کہ ابھی تک آپ کیس کے بنیادی نقطے پر نہیں آئے، پھر واپس چلے گئے۔ جب ان ساری باتوں کا کوئی جواب نہیں ہے تو جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے کہا کہ ابھی تک آپ کیس کے بنیادی نقطے پر آئے ہی نہیں ہیں، ابھی آپ نے بتانا ہے کہ نیب ترمیم سے کون سے بنیادی حقوق کی خلاف ورزی ہوئی ہے۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا اس سے تو یہ ثابت ہوا کہ پلی بارگین کے بعد بھی اب ملزم کا اعتراف جرم
तसव्वुर नहीं होगा। ख्वाजा हारिस ने कहा कि नैब कानून के सेक्शन 9A5 में तरमीम के बाद मुल्ज़िम से नहीं पूछा जा सकता कि असासे कहाँ से बनाए हैं। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने कहा कि अब किसी को गैर कानूनी ज़राए से बनाए गए असासे नैब को साबित करना होंगे। नैब तरमीम के खिलाफ ख्वाजा हारिस ने कहा कि हाँ जी, अब अगर किसी ने गैर कानूनी तरीके से असासे बनाए हैं, आप उससे पूछ नहीं सकते। जैसे मरियम नवाज से लाहौर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा था कि ये आके कह भी दें कि ये असासे हमने बनाए हैं, तो आप पूछ ही नहीं सकते कैसे बनाए हैं। ये मुद्दई का जिम्मेदारी है वो साबित करे। और उसको क्या लगी, फिर कौन सा तफ्तीशी अफसर है जो इतना बड़ा रिस्क लेगा कि कल अगर ये केस खारिज हो गया तो मुझे 5 साल की सजा होगी। वो क्यों करेगा? कोई भी इस केस में नहीं, कोई हाथ नहीं डालेगा। वो कहेंगे पूरा मुल्क लूटना है, लूट के ले जाएं, हम 5 साल क्यों जेल में जाएं और हमें कितनी नफलों का सवाब है, क्यों करें? ये हमारे मुल्क की बदकिस्मती है। ख्वाजा हारिस साहब ने आज जो ऑनरेबल बेंच है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का, उनके कान में ये बात डाली है कि हजूर वाला मुल्क का बहुत नुकसान होगा। आप रोना रोते हैं बुनियादी हकूक का, आप रोना रोते हैं इमरान खान मुतासर अफरीक हैं या नहीं है, या मुल्क का अरबों रुपए का नुकसान हो जाएगा। तो क्या अवाम का बुनियादी हकूक नहीं सल्ब हो रहा? अवाम का पैसा, खजाने की हिफाजत, जब आईने पाकिस्तान ने कहा कि अवाम के माल की हिफाजत, जान और माल की हिफाजत ये उनका बुनियादी हक है, और अगर कोई उनके माल पर डाका डाले, कोई उनके खजाने पर डाका डाले और उससे पूछा भी ना जा सके, उससे ये भी ना पूछा जा सके कि ये आपने असासे कैसे बनाए हैं, तो फिर तो और क्या बुनियादी हकूक होता है? और इमरान खान को छोड़ दें, इमरान खान की दरखास्त ही प्रॉब्लम है ना, या पीटीआई की दरखास्त से प्रॉब्लम है जनाब, तो इस पर खुद नोटिस ले सकती है चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल साहब। इस वजह से इमरान खान को देख कर ना केस को सुना जाए, ये देखा जाए कि रियासत के साथ क्या होगा, रियासत कहां से अरबों रुपए देगी। एहतसाब का कानून खत्म करके आप इन सारे चोरों को खुली छूट दे देंगे और ये बड़ी बदकिस्मती होगी। अब देखते हैं क्या होता है। कल दिन 1 बजे तक के लिए समाअत मुलतवी कर दी है और मैं उम्मीद करता हूं कि इस हफ्ते इस केस का फैसला आ जाएगा। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज। पाकिस्तान जिंदाबाद।